मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, बल हम फी शक मिन्हा बल हम मिन्हा अमून यअलमून ज़ाहिरन मिनल हयाति दुनिया व हम अनिल आखिरति हम गाफिलून ज़ालिक मबलगुहुम मिनल इल्म हैहात लिमा तुअदून इन हिय इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया व मा नहनु बिमबऊसीन। इंसान मौत के बाद क्या सोचता है, ये आयत बतलाती हैं कि इंसानी इल्म की क्या औकात है, ये क्या सोचता है। लिहाजा इंसान मोहताज है कि वो बनाने वाले के इल्म की रोशनी में चले, क्योंकि इंसान अपनी फितरत में भी जाहिल है और छोटा मोटा जाहिल नहीं है, बहुत बड़ा जाहिल है। इन्नहु काना ज़लूमन जहूला, बड़ा जालिम, बड़ा जाहिल। पैदाशी तौर पर माँ के पेट से निकलते भी ये अल्लाह कहता है वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तअलमून शैआ, हमने तुम्हें माँ के पेट से निकाला, तुम कुछ भी नहीं जानते थे। फिर हमारी असल अल्लाह ने बताई ज़लूमन जहूला। फिर उसके बाद हमने कोशिश की, खैरुल मदारिस में मुहद्दिसीन बने, मुफस्सिरीन बने और बहाउद्दीन ज़गरा यूनिवर्सिटी में डॉक्टर बने, PhD बने। ये सब कहाँ तक पहुँचे हैं अपने अपने इल्म में, इन्होंने कहाँ तक रसाई हासिल की है। तो मेरा अल्लाह कहता है वमा ऊतीतुम मिनल इल्म इल्ला कलीला। हम लिखते हैं मुहद्दिस आज़म मौलाना अनवर शाह कश्मीरी वाकई मुहद्दिस आज़म थे, लेकिन अल्लाह ने भी कह रहा है तुम्हें थोड़ा ही दिया है, ज़्यादा नहीं दिया। आसमान से जितना इल्म उतरता है वही इंसानों की रहबरी के लिए काम आता है। इंसान जो बतौर इंसान इल्म सीखता है, समझता है, पढ़ता पढ़ाता है, वो ज़रूरियात ज़िंदगी को बताने के लिए होता, लेकिन मकसद ज़िंदगी को बताने के लिए इन लाखों करोड़ों लिखे हुए औराक में एक सतर भी ऐसी न मिलेगी जिसमें ये बताया गया हो कि मुझे किसने बनाया है और क्यों बनाया है और वो क्या चाहता है और ये मौत क्या है और मौत के बाद क्या है। यहाँ इंसानी इल्म जितनी मर्ज़ी तरक्की कर जाए वो इन सारे सवालात का वो जवाब नहीं दे सकता। बलिदारा का इल्मुहुम फिल आखिरा, ये एक आयत ने इंसान के आजिज़ होने को बयान किया है। इमाम अबू हनीफा, मैं कल ऐसी अंदाज़ा लगा रहा था तो कोई 1 अरब के करीब मुसलमान हैं, जिसमें 7 करोड़ तकरीबन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के फतवा पर अमल कर रहे हैं तकरीब, और 40 करोड़ बाकी 3 आइम्मा के पीछे चल रहे हैं। चंद अफराद हैं शिरज़मतुन तलीला जो अपने, जिनको गैर मुकल्लिद कहते हैं, वो भी कुरान और सुन्नत से दलील पकड़ते हैं। अगर वो अकाबिर असलाफ के बारे में ज़बान दराजी ना करें तो वो भी अहले हक़ हैं। अगर वो इस मरज़ में मुब्तला होते हैं तो फिर वो सिरात मुस्तकीम से हटे हुए कहलाते हैं। तो 60 करोड़ आदमी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पीछे चलने वाले हैं, लेकिन उन पर भी ये आयत आती है वमा ऊतीतुम मिनल इल्म इल्ला कलीला, कि मेरे बंदो तुम्हें जो मिला है, देखो ना, जो मिला है, जो लिया है नहीं। तारिफ जमील ने जो लिया है, नहीं, बेवकूफ़ है जो ये कहता है मैं आलिम हूँ, हम उलमा हैं। ये तुम तो छोटे छोटे बच्चे हो, कुछ ज़रा तुम्हारी बेकरामी हो जाए तो तुम कहना शुरू कर दे तो हम उलमा हैं, हमारी बेकरामी हो गई। ये अवाम हमारा हक़ नहीं पहचानते। तुमने तो खुद अपना हक़ नहीं पहचाना कि तुमने अपनी जहालत, इल्म का मतलब अपनी जहालत का एतराफ़ है कि मैं कुछ नहीं जानता। अल्लाह की कसम, जिसका जितना इल्म बढ़ता है उतना वो अपने आप को जाहिल कहता है, और जो जितना जाहिल बनता है, इतनी जहालत में आगे बढ़ता है, वो उतना अपने आप को अल्लामा समझता है और आलिम समझता है। इसे इमाम शाफी ने फरमाया कि मैंने किसी आलिम से मुनाजरा किया तो हमेशा गालिब आया, जब किसी जाहिल से किया तो वो मेरे ऊपर गालिब आ गए। अब्दुर्रहमान बिन अबी लैला रहमतुल्लाह अलैह, सिर्फ जो पढ़ने वाले हैं उनको इनका नाम मालूम होगा, आम दुनिया नहीं जानती। इमाम अबू हनीफा की बड़ी मुखालफत फरमाते,
اور علم و فضل ابو حنیفہ کا والفضل ما شہدت بہ الاعداء، تو ابو حنیفہ کا علم و فضل آج خود بغیر کسی دلیل کے وہ مدلل ہے۔ ان کی والدہ فرماتی بیٹا نعمان جا عبد الرحمن سے فلاں مسئلہ پوچھ کے آ۔ اماں میں نے بتاؤں مجھے تیرے مسئلے بے اعتبار کوئی نہیں ہے۔ ہائے ہائے، وہ کہتے اماں کائنات تو مجھ سے پوچھتی ہے، عبد الرحمن تو میرا مخالف ہے، مجھے کدھر بھیجتی ہے؟ تو کہتے جی اماں جی میں جاتا ہوں پوچھ کے آتا ہوں۔ عبد الرحمن بن ابی لیلہ سے جا کے مسئلہ پوچھتے کہ میری اماں آپ سے یہ پوچھ رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ محدث کو، مفسر کو، فقیہ کو، ڈاکٹر کو، پی ایچ ڈی کو، سائنسدان کو، انجینئر کو کہہ رہا ہے وما اوتی، جو تمہیں ملا ہے تم نے خود نہیں لیا، تمہیں دینے والے نے دیا ہے، وہ دینے والا ہے، وہ دینے والا ہے وعلمک ما لم تکن تعلم، وہ دینے ہے وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم، وہ اللہ ہے۔ تو وہ اللہ جو علم دیتا ہے دین کا یا دنیا کا، تو وہ کہتا ہے الا قلیلا، میں نے بہت تھوڑا دیا، بہت تھوڑا دیا، تاکہ تم اپنے علم پہ نازاں نہ ہو، نازاں نہ ہو۔ تمہیں عجب سنو، عبد الرحمن بن ابی لیلہ امام ابو حنیفہ سے بہت لگتے تھے، بڑے آدمی تھے وہ بھی۔ سارے اس امت میں اختلاف باقی رہے، ہاں اختلاف نہ ہو یہ دعا کی، نہ ہو یہ دعا کی، اللہ نے کہا نہیں یہ دعا قبول نہیں ہے، اختلاف ہوگا۔ لہذا مخلصین میں بھی ہوا اور مرائین میں بھی ہوا، دنیا کے طلبگاروں میں بھی ہوا اور اللہ کے طلبگاروں میں بھی اختلاف ہوا ہے۔ اولئک آبائی فجئنی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجامع۔ تواضع آدمی کو اٹھاتی ہے، تواضع ایک سال پڑھ کے نا دارالفتاء میں خود ہی اپنے ساتھ لکھتے ہیں مفتی طارق جمیل، خود لکھتے ہیں مفتی عبد الرحمن اللہ دا بندہ حالی دے تینوں کتاب ویکھن دا بھی ول نہیں آیا تو تو نے اپنے ساتھ مفتی بھی لکھنا شروع کر دیا۔ اور وہ دنیا کا سب سے بڑا، صحابہ کے بعد اگر کسی نے نفع پہنچایا ہے امت کو سب سے اعلیٰ پیمانے پر تو ابو حنیفہ، اور وہ تو ہوتا ہے شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں نا، جب میں تفسیر لکھ رہا تھا تو والدہ محترمہ بیمار تھی تو میں کبھی لیٹ ہو جاتا تو کہتی شفیع نہیں آیا، شفیع نہیں آیا۔ وہ کیوں کہے مفتی محمد شفیع نے کہ شفیع نہیں آیا؟ میں نے تو اب ابو حنیفہ کی ماں کے لیے ابو حنیفہ نہیں ہے، نعمان ہے کہ بیٹا مجھے تیرے اوپر تسلی نہیں ہے، جا عبد الرحمن سے پوچھ کے آ۔ تو ان کی مسکنت اور تواضع کی انتہا ہے کہ وہ ماں کے امر پر ان سے مسئلہ پوچھنے جا رہے ہیں جو ہر قدم پہ ان کی کاٹ فرماتے، وہ کسی بغض کی وجہ سے نہیں، ان کی دلیل کا عمق نہیں سمجھ میں آیا تو مخالفت کر، وہ بھی مخالفت للہ تھی، للہ، نہ کہ کوئی ہوائے نفس کی وجہ سے۔ وہ خیر القرون کا زمانہ ہے، وہاں اختلاف کا رائے ہوائے نفس سے نہیں ہوتا تھا، ہر ایک اخلاص کے ساتھ اختلاف کر رہا ہوتا تھا۔ تو انسان اپنے مقصد زندگی میں محتاج ہے کہ وہ جانے کہ میرا اللہ کیا کہتا ہے، چونکہ اس کے پاس اپنا علم تھوڑا ہے۔ تو اس خلا کو پورا کرنے کے لیے اللہ نے 1.25 لاکھ نبیوں کو بھیجا۔